बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जुल्हिज्जा का महीना मुबारक महीनों में से एक महीना है जिसमें अल्लाह ने दो बड़े अमाल हज और कुर्बानी रखे हैं। इस महीने के पहले 10 दिनों की बड़ी फजीलत है। अल्लाह ने कुरान में सूरह फजर की पहली 2 आयात में जुल्हिज्जा की 10 तारीख की फजर के वक्त और इस महीने के पहले 10 आयाम की कसम उठाई है। इन आयात का तर्जुमा है, कसम है फजर की और 10 रातों की। अल्लाह ने और किसी दिन रात या महीने की ऐसी कसम नहीं उठाई जैसी इन 10 आयाम की उठाई है। सही बुखारी में हदीस है कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुल्हिज्जा के पहले 10 दिनों में जिस कदर नेक अमाल अल्लाह को महबूब हैं, इससे बढ़कर और किसी ज़माने में इस कदर महबूब नहीं। यानी फजीलत में ये 10 दिन दीगर सब आयाम से बढ़कर हैं। रवा तिर्मिज़ी में हदीस है कि हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुल्हिज्जा के अव्वल 10 दिनों में रोजा रखने से एक रोजे का सवाब 1 साल के रोजों के बराबर मिलता है, और इन दिनों की रातों में रोजाना नमाजों में कयाम करने से शब कदर में कयाम करने के बराबर सवाब मिलता है। तो इन 10 दिनों में अल्लाह जिसको हज मुयस्सर फरमा दे तो इससे बड़ी इबादत कोई नहीं, और जिन्हें अल्लाह हज की सादत ना दे तो फिर इन 10 दिनों में की जाने वाली इबादत अल्लाह को इंतहाई महबूब हैं, जैसे कसरत से नवाफिल पढ़ना, सदका व खैरात करना, 9 ज़िलहज का रोज़ा ख़ास तौर पर रखना जिससे पिछले साल के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और ईद के दिनों में कुर्बानी करना। दोस्तों, हज इस्लाम के 5 अरकान में से एक अहम रुकन है। लफ्ज हज के मानी है इरादा करना। अल्लाह के घर का हज करना मतलब अल्लाह के घर जाने का इरादा करना। पूरी दुनिया से मुसलमान जिनको अल्लाह हज की सादत से नवाजता है वो हज के लिए आते हैं, और हज के तमाम अरकान 8 जुल्हिज्जा से 13 जुल्हिज्जा के दरमियान पूरे करते हैं। हुज्जाज कराम दुनियावी ज़ेबो ज़ीनत और आराइशों को तर्क करके सफ़ेद चादरों में लिपटे हुए अपनी सब ख्वाहिशात को पीछे रखकर हज के आयाम में सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने को तरजीह देते हैं। हज अपनी असल में अल्लाह की मुलाकात का नाम है। कुरान करीम की सूरह आले इमरान में अल्लाह फरमाते हैं कि अल्लाह के लिए लोगों के ज़िम्मे इस मकान यानी बैतुल्लाह का हज करना फ़र्ज है, मगर सबके ज़िम्मे नहीं, खास उस शख्स पर जो इस घर तक आने की कुदरत रखता हो, और जो शख्स कुफ्र की रविश इख्तियार करे यानी बावजूद कुदरत के ना आए तो वो अपना ही नुकसान करता है। अल्लाह ताला तो सारे जहां वालों से बेनियाज है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर मुकम्मल कर दी तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा कि ऐलान करो, जिसका जिक्र कुरान करीम की सूरह हज में आया है। अल्लाह फरमाते हैं कि और लोगों में हज के फर्ज होने का ऐलान कर दीजिए। इस ऐलान से लोग तुम्हारे पास यानी इस मुकद्दस इमारत के पास चले आएंगे, पैदल भी और ऐसी ऊंटनियों पर सवार होकर भी जो दूर दराज रास्तों से चल कर आई हों, ताकि ये आने वाले अपने लिए फायदा हासिल करें। इसी आयत के बारे में हदीस में आता है कि इस हुक्म के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि या अल्लाह, मेरी आवाज़ किस तरह पहुँचेगी? अल्लाह ने फरमाया कि आवाज़ का पहुँचाना हमारे ज़िम्मे है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ऐलान फरमाया जिसको आसमान और ज़मीन के दरमियान हर चीज़ ने सुना। इसी सिलसिले में दुरुल मंसूर में अहादीस हैं कि जिस शख्स ने भी ख्वाह वो पैदा हो चुका था या अभी आलम अरवाह में था, यानी वो जगह जहाँ रूहें होती हैं, उस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ऐलान पर लब्बैक कहा, वो हज ज़रूर करता है। एक और जगह आता है कि जिसने उस वक्त 1 मरतबा लब्बैक कहा वो 1 हज करता है, जिसने 2 मरतबा लब्बैक कहा वो 2 मरतबा हज करता है, और इसी तरह जिसने इससे ज्यादा मरतबा लब्बैक कहा उतने ही हज उसको नसीब होते हैं। रवा अल तिर्मिज़ी और इब्ने माजा में है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब हाजी लब्बैक कहता है तो उसके साथ उसके दाएं और बाएं जो पत्थर, दरख्त, ढेले वगैरह होते हैं वो भी लब्बैक कहते हैं, और इसी तरह सिलसिला ज़मीन के आखिरी हद तक ये सिलसिला चलता रहता है। दोस्तों, कुरान करीम की आयत जिसमें दीन इस्लाम की तकमील की खुशखबरी दी गई वो भी हज के मौके पर ही नाजिल हुई थी। ये आयत सूरह अल माइदा की आयत नंबर 3 है, जिसमें अल्लाह कहता है कि आज मैंने तुम्हारे लिए दीन को मुकम्मल कर दिया और तुम पर अपना इनाम भरपूर कर दिया और तुम्हारे लिए इस्लाम के दीन होने पर रजामंद हो गया।
صحیح मुस्लिम में हदीस है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि ए लोगों, तुम पर हज फर्ज किया गया है, इसीलिए तुम हज करो। रवा अबू दाऊद में है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो हज का इरादा करे उसको जल्दी करना चाहिए। हज के फजाइल के बारे में बहुत अहादीस हैं, जिनमें से चंद एक हम बयान कर रहे हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम अकाउंट, ट्विटर अकाउंट और यूट्यूब चैनल को लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। रवा अबू याला में है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हज के लिए जाए और रास्ते में इंतकाल कर जाए, उसके लिए क़यामत तक हज का सवाब लिखा जाएगा। और इसी तरह जो शख्स उम्रा के लिए जाए और रास्ते में इंतकाल कर जाए, उसको क़यामत तक उम्रा का सवाब मिलता रहेगा। और जो शख्स जिहाद के लिए निकले और रास्ते में इंतकाल कर जाए, उसके लिए क़यामत तक मुजाहिद का सवाब लिखा जाएगा। सही बुखारी और मुस्लिम और मिशकात में हदीस है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह के लिए हज करे इस तरह कि उस हज में ना फहश बात हो और ना हुक्म अदूली हो, तो वो हज से ऐसे वापस होता है जैसे उस दिन था जिस तरह माँ के पेट से निकला था। एक और हदीस में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि नेकी वाले हज का बदला यानी मकबूल हज का बदला जन्नत के सिवा कुछ नहीं। मकबूल हज का मतलब है वो हज जो तमाम आदाब व शराइत के साथ अदा किया जाए। हज का दूसरा दिन यानी 9 ज़ुल्हिज्जा, जिसे योम अरफात भी कहते हैं, इस दिन तमाम हुज्जाज कराम अरफात के मैदान में हाजिरी देते हैं। ये हज का बहुत अहम दिन है। रवा मुस्लिम में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि कोई दिन ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह ताला अरफात के दिन से जायद बंदों को जहन्नुम से निजात देते हों। यानी जितनी ज्यादा मिकदार को अरफात के दिन जहन्नुम से आज़ादी होती है, उतनी ज्यादा तादाद किसी और दिन नहीं होती। अल्लाह दुनिया के करीब होते हैं, फिर फख्र के तौर पर फरिश्तों से फरमाते हैं, ये बंदे क्या चाहते हैं। मिशकात में एक हदीस में इसी बात का जिक्र इस तरह किया गया है कि जब अरफात का दिन होता है तो अल्लाह सबसे नीचे आसमान पर उतरकर फरिश्तों से फख्र के तौर पर फरमाते हैं कि मेरे बंदों को देखो, मेरे पास ऐसी हालत में आए हैं कि सर के बाल बिखरे हुए हैं, बदन पर और कपड़ों पर सफर की वजह से गुबार पड़ा हुआ है, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक का शोर है, दूर दूर से चल कर आए हैं। मैं तुम्हें गवाह बनाता हूँ कि मैंने इनके गुनाह माफ कर दिए हैं। फरिश्ते अर्ज करते हैं कि अल्लाह फलां शख्स के गुनाहों की तरफ मंसूब है और फलां मर्द फलां औरत, तो बस क्या कहा जाए। अल्लाह का इरशाद होता है कि मैंने इन सब की मगफिरत कर दी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इस दिन से ज्यादा किसी दिन भी लोग जहन्नुम की आग से आजाद नहीं होते। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरफात के दिन जोहर और असर इकट्ठी पढ़ के फिर कोई 5-6 घंटे मुसलसल दुआ मांगी और अपनी उम्मत के लिए रो रो कर मगफिरत मांगी। और आपने फरमाया कि इस वक्त मेरा अल्लाह मेरे सहाबा पर फख्र फरमा रहा है और उमर बिन खत्ताब पे इस वक्त मेरा अल्लाह खास तौर पर खुश हो रहा है और खास तौर पर उमर बिन खत्ताब पर फख्र फरमा रहा है। दोस्तों, अरफात के दिन शैतान बहुत जलील होता है, जैसा कि रवा मालिक और मिशकात में है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि गज़वा बदर का दिन तो अलग है, उसको छोड़कर कोई दिन अरफात के दिन के अलावा ऐसा नहीं जिसमें शैतान बहुत जलील हो रहा हो, बहुत धुतकारा हुआ फिर रहा हो, बहुत हकीर हो रहा हो, बहुत ज्यादा गुस्से में भर रहा हो। और ये सब कुछ इस वजह से कि अरफात के दिन में वो अल्लाह की रहमतों का कसरत से नाजिल होना और बंदों के बड़े बड़े गुनाहों का माफ होना देखता है। तरगीब में बयान है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतानों को कंकरियां मारने का हाल ये है कि हर कंकर के बदले एक बड़ा गुनाह जो हलाक कर देने वाला हो माफ होता है, और कुर्बानी का बदला अल्लाह के यहाँ तुम्हारे लिए जखीरा है, और एहराम खोलने के वक्त सर मुंडाने में हर बाल के बदले में एक नेकी है और एक गुनाह माफ होता है। इसके बाद जब आदमी तवाफ ज़ियारत करता है तो ऐसे हाल में तवाफ करता है कि उस पर कोई गुनाह नहीं होता, और एक फरिश्ता उसके मोंढों के दरमियान हाथ रख कर कहता है कि आइंदा नए सिरे से अमाल कर, तेरे पिछले सब गुनाह माफ हो चुके। लेकिन ये जरूरी है कि ये हज मकबूल हो जो तमाम आदाब व शराइत के साथ अदा किया जाता है।
روا احمد میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب کسی حاجی سے ملاقات ہو تو اس کو سلام کرو، اس سے مصافحہ کرو، اور اس سے پہلے کہ وہ اپنے گھر میں داخل ہو اس سے اپنے لیے دعائے مغفرت کی درخواست کرو کہ وہ اپنے گناہوں سے پاک صاف ہو کر آیا ہے۔ صحیح بخاری و مسلم میں ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جہاد میں شرکت کی اجازت مانگی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارا جہاد حج ہے۔ دوستوں، اب ہم چند احادیث کی روشنی میں دیکھیں گے کہ جن پر حج فرض ہو جائے اور پھر بھی وہ حج نہ کریں تو اس کا کیا گناہ ہے۔ مشکات میں ایک حدیث ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص کے پاس اتنا خرچ اور سواری کا انتظام ہو کہ بیت اللہ جا کر حج کر سکتا ہے اور پھر بھی وہ حج نہ کرے تو وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی، اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ اسی طرح مشکات میں ایک اور حدیث ہے کہ ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جس شخص کو واقعتاً کوئی مجبوری حج کرنے میں رکاوٹ نہ ڈالے اور ظالم بادشاہ کی طرف سے بھی کوئی رکاوٹ نہ ہو اور ایسا شدید مرض بھی نہ ہو جو حج سے روک دے، پھر بھی وہ بغیر حج کے مر جائے تو وہ چاہے یہودی ہو کر مر جائے یا نصرانی ہو کر مرے، اللہ کو اس سے کوئی پرواہ نہیں۔ کنز میں نقل کیا گیا ہے کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جس شخص کے پاس اتنا مال ہو جو حج کر سکے اور حج نہ کرے، یا اتنا مال ہو جس پر زکوٰۃ واجب ہو اور زکوٰۃ ادا نہ کرے، وہ مرتے وقت دنیا میں واپس آنے کی تمنا کرے گا۔ کنز میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کا فرمان ہے کہ جو بندہ ایسا ہو کہ میں نے اس کو صحت عطا کر رکھی ہو اور اس کی روزی میں کشادگی دے رکھی ہو اور اس کے اوپر 5 سال ایسے گزر جائیں کہ وہ میرے دربار میں حاضر نہ ہو تو وہ ضرور محروم ہے۔ دوستوں، حج ہر شخص پر فرض نہیں ہے۔ حج فرض ہونے کی کچھ شرائط ہیں۔ جس شخص میں یہ شرائط پائی جائیں اس پر حج فرض ہے، اور جس میں ان شرائط میں سے کوئی ایک یا ساری نہ ہو اس پر حج فرض نہ ہوگا۔ پہلی شرط، اس شخص کا مسلمان ہونا واجب ہے۔ دوسری شرط، اس شخص کا بالغ ہونا واجب ہے۔ اگر کسی نابالغ نے حج کیا تو وہ نفل ہوگا۔ بالغ ہونے کے بعد اگر اس میں سب شرائط پائی جائیں تو حج دوبارہ کرنا ہوگا۔ تیسری شرط، اس شخص کا عاقل اور سمجھدار ہونا۔ پاگل اور دیوانے پر حج فرض نہیں۔ چوتھی شرط، اس شخص کا آزاد ہونا، لہذا غلام اور باندی پر حج فرض نہیں۔ پانچویں شرط، اس شخص میں استطاعت ہونا، یعنی مالدار ہونا، مطلب یہ کہ حاجی کے پاس اپنی روزانہ کی ضروریات سے زائد اتنا سرمایہ ہو جس سے وہ بیت اللہ کا حج اور سارے اخراجات کر سکے، اور جس شخص کے پاس اتنا مال نہ ہو اس پر حج فرض نہیں۔ چھٹی شرط، جسم کا سالم اور صحت مند ہونا، لہذا جو شخص نابینا یا اپاہج ہو یا اتنا بوڑھا یا بیمار ہو کہ سخت مشقت کے بغیر سفر نہ کر سکے تو ایسے لوگوں پر حج فرض نہیں، اور دوسروں کے ذریعے حج کرانا یا حج کی وصیت کرنا بھی ان پر لازم نہیں، لیکن اگر یہ لوگ مشقت جھیل کر حج کر لیں تو حج ادا ہو جائے گا۔ لیکن بہت سے علماء نے فرمایا کہ ایسے لوگوں پر حج فرض ہے۔ اگر ان کو یقین ہو کہ ساری زندگی وہ خود حج نہیں کر پائیں گے تو ان کو حج بدل کرنا چاہیے یا حج کی وصیت کر دیں۔ یہاں ایک اور بات واضح کر دیں کہ اگر کسی شخص پر صحت و تندرستی کے زمانے میں حج فرض ہوا، پھر وہ حج کرنے سے پہلے اپاہج یا بیمار ہو گیا تو اس پر حج کی ادائیگی واجب ہے۔ خود نہ جا سکے تو حج بدل یا وصیت کر دے۔ یہاں چند احادیث کا ذکر کرنا ضروری ہے۔ صحیح بخاری و مسلم میں ہے کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایک صحابی عورت نے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دریافت کیا کہ حضور، اللہ کے فرائض حج نے میرے باپ کو ایسی حالت میں پایا کہ وہ بوڑھے ہیں، سواری پر بھی سوار نہیں ہو سکتے، کیا میں ان کی طرف سے حج بدل کروں؟ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں، ان کی طرف سے حج کرو۔ کنز میں حدیث نقل کی ہے کہ جو شخص اپنے والدین کی طرف سے ان کے انتقال کے بعد حج کرے اس کے لیے جہنم کی آگ سے چھٹکارا ہے، اور والدین کے لیے پورا حج لکھا جاتا ہے، اس کے ثواب میں کوئی کمی نہیں ہوتی، اور اپنے کسی قریبی رشتہ دار کے لیے اس سے بڑھ کر صلہ رحمی نہیں کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی طرف سے حج کر کے اس کی قبر میں پہنچائے۔
اسی طرح ایک اور حدیث میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ حج بدل میں ایک حج کی وجہ سے 3 آدمیوں کو جنت میں داخل فرماتے ہیں، ایک مردہ جس کی طرف سے حج بدل کیا جا رہا ہے، دوسرا حج کرنے والا، اور تیسرا وہ شخص جو اب حج کرا رہا ہے، یعنی حج بدل کے لیے پیسے دے رہا ہے، جو کہ اس مردے کا وارث وغیرہ ہو۔ دوستوں، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ہر نبی نے بیت اللہ کا حج کیا ہے۔ آدم علیہ السلام نے بیت اللہ کے سینکڑوں حج کیے۔ وہ ہندوستان سے چلتے اور بیت اللہ تک پیدل جاتے۔ شریعت میں جب حج فرض ہوا تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی عمر کے آخری حصے میں تھے، لہٰذا انہوں نے ایک ہی حج کیا۔ اس کے بعد آپ کا وصال ہو گیا، لیکن اعلان نبوت سے پہلے اور بعد میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر سال حج کیا، لیکن یہ تمام حج شریعت والے حج نہیں تھے۔ یہ سنت ابراہیمی میں جو حج چلا آ رہا تھا وہ حج تھے۔ خلفاء راشدین نے اپنے دور خلافت سے پہلے کئی حج کیے، لیکن اپنے دور خلافت میں وہ کتنے حج کر پائے، آئیے دیکھتے ہیں۔ حضرت ابو بکر کے دور خلافت میں پہلا سال جنگوں میں گزرا اور دوسرے سال آپ نے حج کیا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں امان تھا، آپ 10 سال خلیفہ رہے اور ہر سال حج کیا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کے پہلے 11 سال امان تھا، آپ نے ان 11 سال میں ہر سال حج کیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خلافت سے پہلے کئی حج کیے جن کا عدد واضح نہیں۔ خلافت کے بعد جنگوں کا زمانہ آ گیا اور حج کی سعادت نصیب نہ ہوئی۔ اسی طرح حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 20 حج پیدل کیے، مدینہ سے مکہ پیدل جاتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ مجھے شرم آتی ہے کہ میں اللہ کے گھر حاضر ہوں اور ایک دفعہ بھی اس کے گھر پیدل نہ جاؤں۔ ان کے بھائی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی کئی حج پیدل فرمائے جن کا عدد واضح نہیں۔ اس سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ حج کے عدد کی کوئی قید نہیں، اگر اللہ حج کی سعادت بار بار دے تو ضرور جائیں۔ شفا قاضی ایاز رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں لکھا ہے کہ سعدون خولانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے یہ حدیث پہنچی ہے کہ جس شخص نے ایک حج کیا اس نے اپنا فریضہ ادا کیا، اور جس نے دوسرا حج کیا اس نے اللہ کو قرض دیا، اور جو 3 حج کرتا ہے تو اللہ اس کی کھال کو، اس کے بال کو آگ پر حرام کر دیتا ہے۔ البتہ حج کے عدد پر غرور اور گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، لہٰذا حج کی نیت خالص اللہ کی رضا ہونی چاہیے، نہ کہ دکھاوا یا کوئی دنیاوی غرض۔ اسی سلسلے میں کنز الاعمال میں بیان کیا گیا ہے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے قریب میری امت کے امیر لوگ تو حج محض سیر و تفریح کے ارادے سے کریں گے، اور میری امت کے درمیانی درجے کے لوگ تجارت کی غرض سے حج کریں گے کہ تجارتی مال کچھ ادھر سے لے گئے کچھ ادھر سے لے آئے، اور علماء شہرت کی وجہ سے حج کریں گے کہ فلاں مولانا نے 5 حج کیے، 10 حج کیے، اور غربا بھیک مانگنے کی غرض سے جائیں گے۔ دوستوں، اب آپ پوری ایمانداری سے جائزہ لیں تو یہ حدیث ہمارے معاشرے کی صحیح عکاسی کرتی ہے۔ آخر میں دعا یہی ہے کہ اللہ ہم سب کو خلوص نیت سے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو حج کر چکے ہیں اللہ ان کو دین پر ثابت قدم رکھے، اور جن کو ابھی تک حج کی سعادت نصیب نہیں ہوئی تو اللہ ان کو جلد سے جلد اپنے گھر کا مہمان بنائے، آمین۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ۔ دوستوں، ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک، شیئر اور کمنٹ کریں، اور ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے ہمارے فیس بک پیج، انسٹاگرام اکاؤنٹ، ٹویٹر اکاؤنٹ اور یوٹیوب چینل کو لائک، فالو اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔